अस्सलाम वालेकुम साहिबो, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ। कहते हैं कि ऐसी बात नहीं करनी चाहिए जिसके ऊपर पछतावा होना चाहिए। DGSPR की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसके ऊपर आज पेशावर में बेहतरीन जवाब दिया गया और कहा गया कि मैं शाहीन हूँ और चूंच मारूंगा। सोहेल अफरीदी, महमूद खाना चिकज़ई, इलामा नासिर और दीगर ने क्या कुछ कहा, और ये वो हालात पैदा हो रहे हैं जिनका ख़तरा था और ख़दशा था। और पेशावर का तारीख़ी जलसा जिसमें मुंह तोड़ जवाब दिया गया। और तुम्हारी नस्लें ख़त्म हो जाएंगी लेकिन इमरान खान का नाम रहेगा। हामिद मीर ने कश्मीर के अंदर जाके बाग में क्या देखा, आखिर पे इस नुक्ते पर बात करूँगा। तो साहिबो, सबसे पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और जो मौज़ूआत हैं उसका आगाज़ हम यहाँ से करेंगे कि जो DGSPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसके ऊपर बहुत सारे लोगों ने जो है वो तनकीद की है कि ये अच्छा नहीं था। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस ने मुझ समेत तमाम लोगों को ये जवाब दे दिया, और वो जो शर्म और हया के पर्दे थे ना, जिनके अंदर रह के बात करनी थी कि नहीं भाई, अभी भी कुछ हदूद और क़यूद हैं जिनके अंदर रह के हमने बोलना है, चीज़ें करनी है। लेकिन उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद ना चाहते हुए भी हमारा जो जहन था वो बदल गया कि नहीं, यहाँ मामलात सीधे होते हुए दिखाई नहीं देते, चूँकि ये फातिमा जना से शुरू हुआ था और आज तक सारे ही गद्दार हैं। और खबर ये है कि पाक फौज के इदारे के अंदर से भी कह दिया गया कि ये सत्यानाश किया और बेड़ा गर्क किया DGSPR अहमद शरीफ साहब ने ऐसा करके। अच्छा, जब ऐसे कहा जा रहा है तो मैंने गुज़श्ता रोज़ एक हिंट दिया था कि ये कौन लोग हैं जिन्होंने पाक फौज का DGSPR होते हुए अपनी ही फौज के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के खिलाफ ज़्यादा थी। क्या कहीं ऐसे तो नहीं है कि ये जो बाजवा की बाकियात अहमद शरीफ की शक्ल में बाकी हैं किसी बड़ी पोजीशन के ऊपर? किसी का तो ट्रायल हो रहा है जो फैज़ हमीद हैं, अंजम नदीम जो हैं उनको लगाया नहीं जा रहा। आसिम मुनीर साहब की मेहरबानी की, उन्होंने DGISI अच्छे बंदे को लगाया। अच्छा किस तरह से हैं ये फिर कभी बयान करेंगे। DGMI कश्मीर से हैं, उनको लगाया, वो बेहतर आदमी हैं। तो ये अहमद शरीफ साहब किसके एजेंडे पे काम कर रहे हैं? क्या ये चाहते हैं कि जिन लोगों को कुछ और करार दे दिया गया था 1974 में, अब दोबारा से आइन को बदल के वो लोग आएँ जो उस आइन को बदलते हैं और उनको जो करार दिया गया था वो रिवर्स हो जाए? क्या वो ये चाहते हैं कि ये जो एटमी कुव्वत है पाकिस्तान, इसका चार्ज जो है वो बाजवा की बाकियात के साथ रहे, पास रहे? क्या वो ये चाहते हैं कि या तो ये अमल इस तरीके से हो जाए बासूरत दीगर के रियासत को ही तोड़ दें, रियासत को तोड़ के जो ग्वादर में, मैं बंदे का नाम नहीं लूँगा, जिसके नाम के ऊपर 40 एकड़ का रकबा ले रखा है, वहाँ किसी को आबाद करना चाहते हैं और एक अलग स्टेट बनाना चाह रहे हैं? क्या ये एजेंडा जो है मुल्क दुश्मन और इस्लाम दुश्मनों का है? मेरे थोड़े अल्फाज को ज़्यादा समझिए और फिर अहमद शरीफ साहब के अब्बा को गूगल कीजिए प्लीज़। यूनाइटेड नेशन का आर्टिकल पढ़िए बराए मेहरबानी, देखिए उनके बच्चे कौन से थे, इन्होंने क्या क्या किया था, क्या क्या कारनामे अंजाम दिए। तो आपको ये जो मैं हिंट दे रहा हूँ ना, इससे आपको समझ आ जाएगी ये मुल्क दुश्मन ऐसी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकता है जिसको पाक फौज के अंदर से भी खुफिया तौर पे कहा जाता है कि ये गलत किया गया। कोई शख्स इस नहज के ऊपर जाके बतौर पाक फौज का तर्जमान एक शख्स को ज़हनी मरीज, उसके साथ गद्दार और कुत्ते का लफ्ज़ एक इलेक्टेड वज़ीर आला के लिए नहीं बोल सकता। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ साहिबो, इमरान खान की पार्टी के मिसाल यूसुफजई और फलाने और मस्ती खेल गए ना वहाँ पे, कहते हैं जी कि ये वहाँ पे गए तो क्या पाक फौज को मिलना गद्दारी है? गद्दारी है या नहीं है, लेकिन NDU के ऊपर मैं कभी बात करूँगा यहाँ कौन सी ब्रेन वाशिंग होती है और क्या क्या किया जाता है। लेकिन इमरान खान की अपनी जमात है, उसका वो लीडर है, ये उसके बंदे थे, वो वहाँ पे गए हैं, इनका अपना नज़रिया है। आप कमांडोज को बेच के अदालत के शीशे तोड़ के इमरान खान को जेल में डालें और कल इमरान खान के बंदे एक तरफ जुल्म हो रहा और दूसरी तरफ उन्हीं के साथ खड़े हों, ये तो गलत है। फिर भी कहता हूँ ये गलत है, ये सही है, लेकिन इमरान खान को ये हक हासिल है कि वो किसी के जाने और आने के ऊपर एतराज़ कर सकता है। वो जमहूरी पार्टी है, इसी को जमहूरियत कहते हैं।
آپ کا ادارہ جو ہے وہ دفاع کرنے کے لیے ہے، وہ دوسروں کو کتا اور گالی دینے اور مریض ذہنی کہنے کے لیے نہیں ہے، یہ آپ کی جاب ہی نہیں ہے۔ کیا پشاور کے جلسے کے بعد پھر پریس کانفرنس کریں گے؟ پہلے کہتے تھے نا عمران خان 9 مئی میں معافی مانگ لے۔ صاحبو اب تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ یہ DGSPR یعنی کہ فوج کا ترجمان ہم سے معافی مانگے، ہمیں کتا کیوں کہا؟ گیم پلٹی نا۔ پھر آپ دیکھیں کہ ایک تو ضرورت نہیں تھی اس پریس کانفرنس کی، اگر کرنی ہی تھی تو کسی ایسے موضوع پہ کرتے نا جس میں بتاتے کہ ملک کی سرحدوں کی اندرونی بیرونی صورتحال کیا ہے۔ آپ ہر چوتھے دن منہ اٹھا کے آ جاتے ہو، پریس کانفرنس کرتے ہو، وزیر اعلیٰ بننے سے پہلے بھی کرتے ہو، بعد میں بن جائے تو کتا کہتے ہو۔ آپ کو لوگوں کی شکلیں پسند نہیں ہیں، کیوں پسند نہیں ہے بھائی؟ آپ کا شکلوں سے لوگوں سے کیا لینا دینا؟ آپ کہتے ہیں نا فوج کے اوپر تنقید ہوتی ہے، میں ایک بات رپیٹ کرتا ہوں، میں نے وہ پوسٹ جان بوجھ کے ڈیلیٹ کی تھی، اس کے اوپر شتنگڑے چھوڑ دیے گئے تھے، وہ اس لیے کی میں نے لکھا کہ ایوب خان صاحب جو تھے جب وہ ان کو کتا کہا گیا، جو کہ نہیں کہنا چاہیے تھا، کسی انسان کو آپ کو کتا نہیں کہنا چاہیے، لیکن وہ آمر تھے، ڈکٹیٹر تھے، وہ فاطمہ جناح کو غدار کہتے تھے تو لوگوں نے ان کو کتا کہہ دیا۔ اب اس دور میں لوگ کتی کو باندھ کے چارپائی کے اوپر سوٹیاں مارتے تھے اور پتہ ہی کیا کہتے تھے؟ بتا تو آئندہ ایسا کتا تو جنم نہیں دے گی نا۔ یہ احتجاج کی صورت میں لوگوں کے پاس اور کوئی راستہ نہیں تھا۔ بھائی جان میں اس دور میں پیدا نہیں ہوا تھا، میں نے پڑھا ہے، میں نے اس دور میں زندہ لوگوں سے سنا ہے، پھر بیان کر رہا ہوں۔ ہمارا کسی سے کوئی اختلاف، کوئی دشمنی نہیں ہے ذاتی۔ ہاں ملک قوم اور مذہب کی بات آئے گی، جمہوریت کی بات آئے گی، قانون کی، آئین کی، انصاف کی بات آئے گی تو اختلاف ہوگا۔ اب معافی مانگنے کی طرف چیزیں آ گئیں اور حالات جن کا خدشہ اور خطرہ تھا دیکھ لیا پشاور میں کیا ہوا۔ کیا اس کے اوپر پریس کانفرنس کریں گے یا خاموش ہو جائیں گے؟ یہ 1971 نہیں ہے صاحبو، یہ 2025 اور 21ویں صدی کے اندر ہم جی رہے ہیں۔ بہت بڑا تضاد ہے اس وقت میں اور اس وقت میں، اور آج جس طریقے سے پشاور کا تاریخی جلسہ کیا، منہ توڑ جواب آپ کو دیا گیا، اور وہ جو صورتحال وہاں پہ ہم نے دیکھی، گیٹ کے اندر سے مزید لوگ نہیں آ سکتے تھے، بگدڑ مچ جاتی۔ انہوں نے کہا کہ ہوائی گراؤنڈ یعنی کہ کوئی فوجیوں کا گراؤنڈ ہے، اس میں یہ جلسہ کرنا چاہیے تھا، وہ بڑا جلسہ ہے۔ اب میں موٹی موٹی چیزیں آپ کے سامنے صاحب رکھنا چاہ رہا ہوں، ان کو دیکھ کے سن کے آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ یہ کس حد تک چیزیں پہنچ چکی ہیں۔ اور جب یہ لوگ احتجاج کرنے آئے نا اپنے حق اور حقوق کے لیے، بڑھ گیا آپ کا گورنر راج، لگا کے دیکھ لیں۔ اور جب یہ آ جائیں تو اگر آپ پنجابی لوگ باہر نہیں نکل سکتے معذرت کے ساتھ، تو کم از کم کھانا کھلا دیجیے گا، انہیں پانی پلا دیجیے گا، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی۔ آپ کب تک ڈر کے جئیں گے؟ وہ عمران خان بڑی ٹھیک بات کرتا تھا، چمٹیوں کی طرح رینگ کے جینے سے بہتر ہے کہ انسان جو ہے اسے موت ہی کیوں نہ آ جائے۔ سہیل افریدی کہتے ہیں، معذرت، چونچ والی بات کے اوپر میں سب سے پہلے آتا ہوں۔ پہلے تو کہا سہیل افریدی صاحب نے کہ اچکزئی صاحب آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ لوگ تیار ہیں، میں تیار ہوں۔ جب سے عمران خان نے اچکزئی صاحب اور علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کی ذمہ داریاں لگائی ہیں، ہمارے دلوں میں دونوں شخصیات کی عزت بڑھ گئی ہے۔ پشتوں میں خطاب کیا محمود خان اچکزئی نے بہترین، اور علامہ ناصر صاحب نے بھی خطاب کیا بہترین، اور شاید ہٹک نے کیا کہا کہ آپ بے شرم ہو، بے ضمیر ہو، بے غیرت ہو، اور بے غیرت ہو اور نظر آ رہے ہو۔ اس کے ساتھ دیکھیے کہ کامیاب جلسہ اس بات کی گواہی ہے کہ جرنیلوں کے حکم پر عمران خان کو عوام کے دلوں سے نہیں نکالا جا سکتا۔ مصطفیٰ نواز کھوکر کا پشاور جلسے کے اندر خطاب، یہ بڑی اہم چیزیں آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں۔ وزیر اعلیٰ نے عطا تارڑ اور اعظم نذیر تارڑ کو مسخرے قرار دیا، اور 2 مسخرے جعلی وفاقی وزراء نے پریس کانفرنس کی اور عمران خان کی توہین کی اور غلیظ گفتگو کی، سہیل افریدی کہہ رہے ہیں۔ اس کا اس کی کیا ہے، نام کیوں نہیں لیتے؟ نام ہے عمران خان نیازی، نام یاد رکھنا۔ سہیل افریدی نے کہا نام لے کے تنقید کرو نا، اس کا نام لو، ہم آپ کو اجازت دیتے ہیں۔ جنید اکبر نے کہا کہ نسلیں ختم ہو جائیں گی لیکن عمران خان کا نام رہے گا، آپ جو بھی بیانیہ بنانے کی کوشش کریں گے وہ آپ کے منہ پر مارا جائے گا۔ اور جب DGSPR کی پریس کانفرنس ہوئی، آپ کو یہ جلسہ گاہ تبدیل کرنی چاہیے تھی، آپ کو آرمی اسٹیڈیم میں جلسہ اناؤنس کرنا چاہیے تھا، چونکہ جگہ کم پڑ گئی، بندے زیادہ آگے، اور جب کہا گیا نا کہ ہم گورنر راج کہتے ہیں لگا دیں گے،
शाहिद हटक ने कहा कि गवर्नर राज लगाओगे तो हम गवर्नर हाउस जाएंगे, उसके बाद डी चौक जाएंगी और गवर्नर राज लगाने वालों का राज ख़त्म करके छोड़ेंगे। कल सलमान अकरम राजा और बैरिस्टर गौर ने और असद कैसर ने बड़ी बैलेंस प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और मैं बड़ा खुश हुआ उनसे, वो बहुत अच्छी चीज़ थी। लेकिन आज भी जो जलसा पेशावर में हुआ, अगर ये ना बोलें तो इन लोगों को तो ये कुचल के रख दें। लेकिन ना DGSPR को ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए थी, ना आज ये अमल होना चाहिए था। पाकिस्तान हमारा मुल्क है, वहाँ के रहने वाले लोग अमन से रहें, प्यार मोहब्बत से रहें, चीज़ें अच्छे से एक दूसरे के साथ करें, उनके आपस में मेल जोल तालमेल अच्छे से होने चाहिए। लेकिन साहिब मसला क्या है कि यहाँ ज़िद है, यहाँ अना है, यहाँ एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं किया जाता। सोहेल अफरीदी ने जो सबसे अहम बात की है साहिब, ये दलेरी का अगला और नेक्स्ट लेवल है। मैं इकबाल का शाइन हूँ, कौवे अगर मुझे चोंच मारेंगे तो मैं अपनी परवाज़ मुझे ऊंची करनी है। सियासी कौवे हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते, हमें तवज्जो देनी है और हमें अपने मिशन से तवज्जो नहीं हटानी और आगे बढ़ना है। सोहेल अफरीदी ने यह जवाब दिया। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए दो, मैं नाम नहीं लेना चाहता, वो बिठाए थे और एक अता तारड़ और दूसरा ख्वाजा आसिफ। शायद हटक साहब को भी किसी को कुत्ता नहीं कहना चाहिए, जहां तक बात हुई थी वो काफ़ी हो चुकी है। अब देखिएगा एहतजाज भी ये करेंगे, ये दिसंबर बड़ा इंपॉर्टेंट है, अब भी वक्त है। सलमान अकरम राजा जैसे लोग, इलामा नासिर अब्बास साहब जैसे लोग, महमूद खान चकजई साहब जैसे लोग, मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर जैसे लोग इनके साथ बैठें। इवन असद कैसर, जुनेद अकबर मैच्योर लोग हैं, बातचीत कीजिए, चीज़ों को लेके आगे बढ़ें। बासूरत दिगर एक माफिया फ़ौज के अंदर से रह के उसकी कोशिश ये है कि एक ही कब्र में दो जाएं। मेरी बात आप समझने की कोशिश कीजिएगा। तो लिहाजा आर्मी चीफ साहब को भी अपने आप को बेहतर करना पड़ेगा, फील्ड मार्शल साहब को, इमरान खान साहब को भी चीज़ें बेहतर करनी पड़ेंगी। बासूरत दिगर मुझे आफ्ताब इकबाल साहब को जो इंटरव्यू किया था, आज कोई 20 दिन बाकी रहते हैं अमल शुरू होने को, जो उनकी पेशन गोई है, तो मुझे लगता है वही कहीं अमल ना हो जाए और वो चीज़ें शुरू ना हो जाएँ। साहिब दो बातें इसके अंदर डिस्कस करूँगा, इनका तल्लक जो है वो आप आज़ाद कश्मीर से है। नंबर एक, शाहजेब हमारे इलाके से एक नौजवान, जो नौजवान है ये सोशल मीडिया एक्टिविस्ट है, बड़ा अच्छा काम करता है। जब काम करेंगे तो गलतियां भी होती हैं, अच्छा काम भी होता है, बुरी चीज़ें भी होती हैं। मेरी गुजारिश है DC कोटली जो है उनसे, SP कोटली जो भी हैं उनके साथ, DC कोटली बड़े अच्छे आदमी हैं, मेजर साहिब, पुलिस वालों से और ख़ास कर जो सेशन जज हैं तहसील चुड़ई की अदालत में बैठते हैं उनसे, ठीक है कोई फिरदौसी नामी बंदे ने आपके हवाले से चीज़ें लिखी, वो बरतानिया में बैठे थे तो इन्होंने कमेंट कर दिया, इन्हें इतनी बड़ी सज़ा मत दीजिए। शाहजेब समेत दिगर जो लोग हैं इनको छोड़ दीजिए, गलती हो जाया करती है, इससे उनकी इस्लाह भी हो जाएगी। तो लिहाजा आप ऐसे लोगों को गिरफ्तार करके FIR करवा के हुक्म दे के रोक नहीं सकते, टोक नहीं सकते। उनकी जगह हम बोलेंगे, शाहजेब के हो सकता है कि 10,000 या 50,000 फॉलोअर्स हों, हमारे उससे कई हज़ार गुना ज़्यादा हैं। गुजारिश कर रहे हैं कि आप लोग, एक जगह के हम रहने वाले हैं, छोटा सा खित्ता है, पुरअमन रहे। मैं मानता हूँ इनसे गलतियाँ हुई होंगी या हुई हैं, उसके बावजूद इन लोगों को रिहा कीजिए, हम भी उनको समझाएंगे, चीज़ों को बेहतरी की तरफ लेके जाएंगे। और लिहाजा ये नौजवान हैं, इन्हें अभी मैच्योर होना है, आप लोग तो मैच्योर हैं, तो खुदारा इनको बहाल किया जाए। इनका सहाफ़त के अलावा भी कोई काम है वो काम करेंगे, इनके घर का जो रिज़्क़ है, रोटी है, वो चलेगी। तो मुझे उम्मीद है कि इन बातों को संजीदा लिया जाएगा और शाहजेब समेत जितने भी दीगर लोग हैं उनको रिहा किया जाएगा। और रिहाई के बाद कोशिश ये होगी कि किसी तरह की शिकायत ना आए, लेकिन ये अपना काम भी करते रहें अच्छे तरीके से। तो लिहाजा गौर व फिक्र कीजिएगा इसके ऊपर। उनमें बिलखसूस जो DC कोटली हैं उनसे मुखातिब हूँ, उनसे इल्तमास करना चाहता हूँ। आज़ाद कश्मीर के अंदर हामिद मीर साहब गए हैं और क्यों गए हैं और वहाँ उन्होंने क्या देखा साहिबो, ये बड़ी अहम खबर है। ये एक दौरा, एक खबर जो है साहिबो इस बात की अक्कासी करती है कि हमारे आज़ाद खित्ते का निज़ाम हुकूमत जो है
وہ کیسے چل رہا ہے, سڑکیں کیسے بنتی ہیں, سڑکیں کیسے بنائی جاتی ہیں, انہوں نے ثابت کر کے دکھایا. اور میں نے تھوڑی سی تقریر سنی, لیکن میرے پروڈیوسر جو ہیں انہوں نے مجھے ساری تفصیلات بھیج دی ہیں. تو یہ کشمیر کے ساتھ جڑے جو لوگ ہیں وہ اس بات کو باغور سنیے گا. حامد میر گزشتہ روز دیر کوٹ کے گاؤں ڈاک شکر پڑیاں تشریف لے گئے باغ کے ضلع کے اندر, اور وہاں پر 1.5 کلومیٹر سڑک کا افتتاح کیا. صاحب وہ حامد میر صاحب کو کیا لگے اسلام آباد سے اٹھیں اور وہاں جا کے جو ہے وہ سڑک کا افتتاح کریں, لیکن یہ مہربانی حامد میر صاحب کی, وہ وہاں پہ گئے, انہوں نے چیزیں دیکھیں اور یہ ڈیزرو کرتی تھی سڑک کی اس کا افتتاح ایک ایسا معنی صافی اور حامد میر صاحب کشمیر کی دھرتی میں جا کے کریں. خبر یہ نہیں کہ حامد میر نے افتتاح کیا صاحبو, خبر یہ ہے کہ عوام علاقہ نے خود اپنی مدد آپ کے تحت فنڈنگ کر کے وہ سڑک بنائی, اور اطلاعات کے مطابق شاندار سڑک بنی ہے. اور اس میں راز کی بات یہ ہے کہ جب یہی 1.5 کروڑ کا ٹھیکہ ایک ٹھیکیدار کو ملتا ہے تو وہ سڑک بنواتا تو دور سڑک کی دیواریں بھی نہیں لگاتا, سڑک میں مٹیریل بھی صحیح نہیں ڈالتا. اور یہ 1.5 کروڑ میں اتنی سڑک اگر بنتی تو جو انہوں نے 1.5 کروڑ میں پختہ دیواریں نالیاں بنا کے لگائی ہے, اس کے لیے 3 کروڑ کا بجٹ چاہیے ہوتا, یہ پھر بھی ایسی نہ بنتی. تو صاحب و ثابت یہ ہوتا ہے کہ آزاد کشمیر کی اندر کس قدر کرپشن میں جو ہے وہ ڈوبا ہوا ہے, جہاں ایک ٹھیکیدار, اس لیے ہر افسر اور سیاستدان کرپشن میں لت پت ہیں. حامد میر نے کہا کہ ایک شخص نے کال کر کے یہاں آنے سے منع کیا, یقینی طور پر وہ سردار عتیق احمد خان صاحب ہوئے ہوں گے معذرت کے ساتھ کہ یہاں نہیں جائیے گا, ان کا علاقہ ہے, جنہوں نے ہمارے پوڈ کاسٹ میں اقرار کیا تھا ہاں کہ ہمارا حلقہ جو ہے وہ اسلام آباد سے زیادہ ترقی یافتہ ہے. ہماری پوڈ کاسٹ میں انہوں نے کہا تھا ہمارے جو پروڈیوسر ہیں حسیب احمد کے ساتھ, چونکہ یہ میرے پروڈیوسر جو ہیں وہ خود رنگلا سے ہیں جو کہ دیر کوٹ کے گاؤں اور سردار عتیق صاحب کا ہی حلقہ ہے, تو دیر کوٹ سے اوپر 11 کلومیٹر کی سڑک موت یاد دلاتی ہے. اور صاحبوں میں یہاں خود گیا ہوں 2 ماہ پہلے. حامد میر صاحب نے اس سڑک کا افتتاح کرنا اور حکمرانوں کا بے نقاب کرنا خوش آئند ہے, اور یہ خوشی کی خبر ہے, اور کرپشن میں ڈوبے ہوئے سسٹم کے لیے ایک تماچا ہے. اور انشاءاللہ خود بھی اس سلسلے کو آگے بڑھایا جائے گا, اور کشمیری جہاں اپنی مدد آپ چیزیں کر رہے ہیں وہیں پہ اچھا اقدام ہے. آپ کوشش کریں, یہ آپ کے ٹیکس کے پیسے جمع ہیں, یہ آپ ہی کے لیے بجٹ دیا جاتا ہے, آپ ہی کا اس کے اوپر حق ہے, اور یہ بجٹ آپ ان لوگوں سے لیں جو سڑک خود 1.5 کروڑ روپیہ لگا کے آپ خود سے بناتے ہیں, اچھی بناتے ہیں. یہی سڑک جب گورنمنٹ پیسے دے دے, ٹھیکیدار کام کرنا شروع کرے, پہرا دیں, کمیٹیاں بنائیں اور اسے کہیں مٹیریل سے لے کے, سڑک کے اوپر مٹیریل ڈالنے سے لے کے, نالیاں نکالنے اور ڈنگے بنانے تک, سڑک مکمل ہونے تک آپ وہاں پہ کھڑے رہیں, اور پھر یہ سڑکیں اچھی ہو سکتی ہیں. اس کے لیے ضروری ہے توجہ دینے کی ضرورت ہے, اور میں داد دیتا ہوں جن اشخاص نے بھی یہ سڑک اپنی مدد آپ بنائی, بہت اچھی سڑک بنائی, 1.5 کروڑ روپیہ لگا دیا. حامد میر صاحب کا شکریہ کہ وہ کشمیر کی دھرتی میں گئے, اگر وہ یہ نہ جاتے تو یہ بات خبر نہ بن سکتی. صاحب وہ اپنا خیال رکھیے گا, اپنا فیڈ بیک دیجیے گا, تو جلد انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.